साथियों, अस्सलाम वालेकुम। एक वाक़या मुख्तसरन पेश कर रहा हूँ। देखिए, कोई लेसन लर्न होता है, कोई मॉरल ऑफ द स्टोरी बनता है। 1976 फोर्ट बेनिंग, जॉर्जिया, यूएसए। ये फोर्ट का लफ्ज़ अमेरिका में कैंटोनमेंट एरियाज़ के लिए इस्तेमाल होता है और इनके उधर मिलिट्री ट्रेनिंग के इंस्टीट्यूट और एकेडमीज़ वगैरह होती है। मैं भी वहाँ एक कोर्स के लिए गया। हम कोई 20 अलाइड ऑफिसर्स थे। अलाइड ऑफिसर उनको कहते हैं जो बाहर से कोर्स करने के लिए वहाँ आते हैं। एक दिन वो हमें एक स्टेट यूनिवर्सिटी में इंट्रोडक्टरी विज़िट के लिए ले गए। बिल्डिंग, क्लासरूम, लाइब्रेरी, लेबॉर्ट्रीज, प्लेइंग ग्राउंड, टीचर्स और हत्ता के स्टूडेंट्स, सब के सब बेहतरीन, नियरली परफेक्ट। हम बहुत इम्प्रेस हुए। हमारे साथ एक ईरानी ऑफिसर था, उसका नाम था कैप्टन रमदान करामे। मेरा दोस्त बन चुका था। उसने कहा, ब्रदर आए इनका कैफेटेरिया यानी कैंटीन भी देखते हैं। ब्रेक का टाइम था। मैं और वो दोनों उनकी कैंटीन में चले गए। काफ़ी हसल बसल थी, यानी चहल पहल। सेल्फ सर्विस भी हो रही थी और टेबल सर्विस भी। हमने एक एक कुर्सी खींची और एक टेबल के इर्द गिर्द बैठ गए। चंद सेकंड में एक खूबसूरत लड़की और उतना ही हैंडसम लड़का, उम्रें तकरीबन 20 बरस के लगभग, हमारे पास आए और पूछा नहायत मुअद्दबाना लहजे में, व्हाट कैन वी डू फॉर यू सर, यानी हम आपकी क्या खिदमत कर सकते हैं। खिदमत और आप। हमने उनके चेहरों और तासरात का बगौर जायज़ा लिया और 2 कप कॉफ़ी का ऑर्डर किया। मैंने करामे को कहा कि हमने इनसे पूछना है कि ये हैं कौन, क्योंकि ये अपने एलिगेंट स्टाइल से वेटर और वेटर्स लगते नहीं। वो हमारी कॉफ़ी लेकर आ गए और हमारे सामने टेबल पर रख दी और नहायत नर्म लहजे में फिर पूछा, एनीथिंग एल्स सर, यानी किसी और चीज़ की ज़रूरत। हमने कहा, नो थैंक यू। वो जाने लगे तो हमने उन्हें रोका और पूछा कि बराए मेहरबानी हमें बताइए कि आप ये वेटर का काम क्यों कर रहे हैं और आप कौन हैं। हम इस यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, हफ्ते में इतने घंटे काम करते हैं, हर घंटे के इतने डॉलर मिलते हैं, हर माह तकरीबन इतनी रकम इकट्ठी हो जाती है जिसको हम अपनी पढ़ाई और माँ बाप की मदद के लिए खर्च करते हैं। लड़के ने मज़ीद बताया कि उसके वालिद साहब कारपेंटर हैं और अपनी काउंटी के सबसे बेहतर कारपेंटर हैं। उसने हमें इनवाइट भी किया कि आप अगर उधर आएँ तो हमारे पास आइएगा, मैं आपको अपने बाप के हाथ का बना हुआ फर्नीचर दिखाऊंगा। लड़की ने बताया कि उसका बाप ट्रक ड्राइवर है, वो इंटरस्टेट बड़े ट्रक चलाता है और बड़े फ़ख्री अंदाज में कहा कि वो 25 साल से ये काम कर रहा है,
لیکن اس کا کبھی مائنر ایکسیڈنٹ بھی نہیں ہوا۔ بہت اعلیٰ، شکریہ۔ کیپٹن کرامے نے فارسی اور میں نے اپنی زبان میں کہا۔ انہوں نے پوچھا، یہ آپ نے کیا بولا ہے؟ ہم نے بتایا کہ ہم نے اپنی لینگویج میں یہ بولا ہے۔ دونوں بہت خوش ہوئے اور چلے گئے۔ تھوڑی ہی دیر بعد لڑکا دوبارہ واپس آیا۔ اس کے ہاتھ میں 2 کی چینز تھے جو لکڑی کے بنے ہوئے تھے اور ان میں خوبصورت گھوڑے کی شکل نمایاں تھی۔ اس نے ایک کی چین کرامے کو اور ایک مجھے دیا اور کہا کہ یہ میرے باپ نے بنائے ہیں اور میں آپ کو سوینیر دے رہا ہوں۔ ہم دونوں نے اس کا شکریہ ادا کیا۔ میں نے دماغ سے سوچا اور دل میں کہا کہ تمام تر ناقابل معافی اور ناقابل تلافی کاموں کے باوجود آپ دنیا کی سپر پاور ہیں۔ وہ ایسے نہیں ہیں، کوئی نہ کوئی وجہ بلکہ وجوہات ہیں کہ آپ نے ابھی تک واحد سپر پاور ہونے کی پوزیشن قائم رکھی ہوئی ہے۔ آپ میں انتہائی درجے کی اخلاقی جرات اور محنت کی شدید خواہش موجود ہے۔ کیپٹن کرامے کو میں نے کہا کہ یہاں سے جب آپ واپس اپنے کمرے میں جائیں تو سب سے پہلا کام یہ کریں کہ وہ جو رضا شاہ پہلوی اور ملکہ فرح دیبا کی بڑی سی تصویر آپ نے اپنے کمرے میں لگائی ہوئی ہے اس کو ہٹا دیں۔ اس نے پوچھا، وہ کیوں؟ اس تصویر کا تعلق اس سٹنگ سے کیا ہے؟ تعلق ہے، میں نے کہا۔ میں رضا شاہ اور ملکہ کی تصویر اتار دوں گا، آپ علی بھٹو کی تصویر ہٹا دیجیے۔ میں نے کہا، وہ علی بھٹو نہیں، ایم اے جناح کی تصویر ہے۔ تقریباً 45 سال گزرنے کے بعد آج بھی جب میں اس واقعے کو اور ان طلباء کے انٹروڈکشن کو یاد کرتا ہوں تو میرے دل میں ان کی قدر اور بڑھ جاتی ہے۔ کیا ہم نے اپنے ملک میں کسی یونیورسٹی اسٹوڈنٹ کو ویٹر یا ویٹرس کا کام کرتے دیکھا؟ کیا کبھی ہم نے اپنے کم حیثیت والدین کو اس طرح پروجیکٹ کیا ہے؟ جواب آپ کے پاس موجود ہے۔ دوستوں سے 2 درخواستیں۔ نمبر 1، ہرمن ہیسل کی کتاب سدھارتھ پڑھیے۔ نمبر 2، دعا کیجیے موجودہ پینڈیمک سے باری تعالیٰ پوری دنیا کو نجات دلائے۔ 13 اپریل سے کرونا بھائی جان میرے بھی بن بلائے مہمان بنے ہوئے ہیں۔ ان کو روانہ کرنے کی کوششیں جاری ہیں۔ دیکھتے ہیں اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ اختر مجید دی افیکشنیٹ، سنڈے 30 مئی 2021، لاہور، ٹو بی کنٹینیوڈ۔